अस्सलाम वालेकुम। इंट्रोडक्शन टू फिलोसफी के लेक्चर 40 में हम प्रैग्मेटिज्म को स्टडी करेंगे। प्रैग्मेटिज्म इज अ फिलोसॉफिकल अप्रोच दैट emphasizes practicality, effectiveness and experimentation. It originated in the late 19th century, primarily the work of Charles Sanders Peirce, William James and John Dewey. प्रैग्मेटिज्म फिलोसफी का एक ऐसा अप्रोच है जो कि अमली काम पर असर होने और तजुर्बात पर जोर देता है। इस फलसफे का ज़हूर 19वीं सदी के आखिर में अमेरिका में हुआ, जिसकी शुरुआत चार्ल्स सैंडर्स पियर्स नाम के एक फलसफी ने किया और उसके बाद विलियम जेम्स और जॉन डेवी ने इस काम को आगे बढ़ाया। इट वॉज फाउंडेड बाय चार्ल्स पियर्स, सर्कुलेटेड बाय विलियम जेम्स एंड methodologically implemented by John Dewey. Each of them used pragmatic method differently. Peirce in logic and science, practical consequences and experimentation. James in philosophy, psychology and religion, the role of individual experience and experimentation. Dewey in ethics and social thought, progressive education and democratic approach. Pragmatism के फलसफे को चार्ल्स पियर्स ने शुरू किया, विलियम्स जेम्स ने इसको मजीद फैलाया और इसके बाद इस तरीक़े कार को डेवी ने बाकायदा तौर पर लागू किया। इनमें से हर किसी ने प्रैग्मेटिक अप्रोच अलग तरह से इस्तेमाल किया। पियर्स लॉजिक और साइंस में इसको इस्तेमाल करता है, वो अमली नताइज और तजुर्बात की बात करता है। विलियम्स जेम्स फिलॉसफी, साइकोलॉजी और रिलीजन के हवाले से प्रैग्मेटिक अप्रोच को इस्तेमाल करता है और फर्द के तजुर्बात और एक्सपेरिमेंटेशन के रोल पर बात करता है, जबकि जॉन डेवी अखलाकियात और सोशल थॉट में इसको इस्तेमाल करता है, जिसने प्रोग्रेसिव एजुकेशन की बुनियाद रखी और प्रैग्मेटिज्म को डेमोक्रेसी के लिए इस्तेमाल किया। प्रैग्मेटिज्म कनेक्ट्स थिंकिंग विद डूइंग। प्रैक्टिस एंड थ्योरी आर both necessary. Behavior without thinking is unimportant. The practical means the way thought work in action. Pragmatism इंसानी सोच को अमल से कनेक्ट करती है। Pragmatism में थ्योरी और प्रैक्टिस दोनों ही अहमियत के आमिल हैं। ऐसी सोच जो कि इंसानी रवैये में, इंसानी अमल में नजर ना आए, वो गैर जरूरी होती है। इनके यहाँ प्रैक्टिकल का मतलब है कि वो तरीका कि आपकी सोच आपके अमल में नजर आए। बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ प्रैग्मेटिज्म। नंबर 1, आइडियाज शुड बी अप्लाइड टू सॉल्विंग प्रॉब्लम्स। प्रैग्मेटिस्ट इस बात को मानते हैं कि ख्यालात इंसान के मसाइल को हल करने के लिए अप्लाई किए जाने चाहिए। नंबर 2, ट्रूथ इज दैट विच वर्क्स इन प्रैक्टिकल सिचुएशन। इनके लिए सच्चाई वो होती है जो अमली तौर पर काम करे। नंबर 3, एक्शन इज रियल, आइडियाज आर टूल्स। चूंकि ये अमल को ज्यादा अहमियत देते हैं, इसलिए कहते हैं कि अमल करना ही असल चीज है और आइडिया सिर्फ एज अ इंस्ट्रूमेंट या टूल इस्तेमाल किए जाते हैं एक्शन लेने के लिए। नंबर 4, मैन इज एन एक्टिव बीइंग। इंसान एक फहाल हस्ती है, यानी काम करने वाली, अमल करने वाली हस्ती है। नंबर 5, नो एब्सोल्यूट और फिक्स्ड वैल्यू ऑफ लाइफ। जिंदगी का कोई पहले से तयशुदा या अतमी इकदार नहीं होता। नंबर 6, फेथ इज मैन्स एबिलिटी टू सॉल्व प्रॉब्लम्स। इंसान का जो यकीन या अकीदा होता है, वो इंसान की वो सलाहियत है जिससे वो अपने मसाइल को सॉल्व करता है। नंबर 7, द इम्पोर्टेंस ऑफ ऑनगोइंग इंक्वायरी एंड रिवीजन। ये इंक्वायरी तहकीक की अहमियत पर बात करते हैं और उनको हर वक्त नजरसानी या रिवीजन की जरूरत पड़ती है या वो चेंज होते हैं। नंबर 8, नॉलेज एंड बिलीव्स आर फैलेबल एंड सब्जेक्ट टू रिवीजन बेस्ड ऑन न्यू एक्सपीरियंसेस एंड एविडेंसेस। इनके मुताबिक इंसान के जो
یقین یا عقائد ہوتے ہیں یا جو علم وہ حاصل کرتا ہے وہ فیلیبل ہوتا ہے، یعنی غلط ہو سکتا ہے. اس وجہ سے ان کو ہر بار ریویژن، نظر ثانی کی ضرورت پڑتی ہے. نئے تجربات، نئے ایویڈنس کے بنیاد پر ان کو ہم ریوائز کر سکتے ہیں، ان کو تبدیل کیا جا سکتا ہے. نمبر 9، سولوشن تھرو لاجک آف سائنٹیفک میتھڈ. یہ کسی بھی پرابلم کو لاجک، سائنٹیفک میتھڈ یا ایکسپیریمنٹیشن، تجربات کے ذریعے حل کرنے پر زور دیتے ہیں. نمبر 10، بلیف ان سوشل انٹریکشن اینڈ فارورڈ لوکنگ. ان کا یقین سوشل انٹریکشن یعنی معاشرتی تحمل، معاشرتی میل جول اور آگے دیکھنے کی صلاحیت پر ہوتا ہے. جان ڈیوی، پروگریسو ایجوکیشن. جان ڈیویز idea have significantly influenced modern education, shaping progressive education movements worldwide. It emphasizes on experiential learning, critical thinking, and social responsibility. Continues to inspire educator and reformer. Davy believed education should prepare student for active participation in democratic society. جان ڈیوی نے جو پروگریسو ایجوکیشن کی بنیاد رکھی، دنیا بھر میں اس تحریک کو بڑی پذیرائی ملی ہے. اس کے ایجوکیشنل تھاٹس میں تجرباتی بنیاد پر سیکھنے، بچے کے کریٹیکل تھنکنگ کو بڑھانے اور بچے میں معاشرتی ذمہ داری کو پہچاننے کی بات کی جاتی ہے، اور یہ طریقہ کار ابھی تک ایجوکیٹرز اور ریفارمرز کو متاثر کرتی آ رہی ہے. ڈیوی اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ تعلیم اسٹوڈنٹ کو جمہوری معاشرے میں عملی طور پر حصہ لینے کے لیے کام کرے. کی پرنسپلز پروگریسو ایجوکیشن کے بنیادی اصول یہ ہیں. نمبر 1، لرننگ بائی ڈوئنگ. ڈیوی ایڈوکیٹڈ فار ایکسپیرینشیل لرننگ ویئر اسٹوڈنٹ انگیج ان ہینڈ آن ایکٹیویٹی اینڈ ایکسپیریمنٹس. ڈیوی لرننگ بائی ڈوئنگ کی بات کرتا ہے، یعنی ایکٹیویٹی کے ذریعے، اپنے تجربات کے ذریعے سیکھنے پر زور دیتا ہے. اسٹوڈنٹ کو اس طرح کے ایکٹیویٹیز اور ایکسپیریمنٹس میں انگیج کیا جائے کہ وہ اپنے تجربات کے ذریعے ہی سیکھنے کا عمل کرے. نمبر 2، اسٹوڈنٹ سینٹر. He emphasized the importance of tailoring education to individual students' needs, interests and abilities. Progressive education اسٹوڈنٹ سینٹر ہے، یعنی وہ طالب علم پر ہی توجہ رکھتا ہے کہ طالب علم کی ضروریات، اس کے انٹرسٹ، اس کی صلاحیتیں، ان سب کی بنیاد پر ہی اس کو ایجوکیٹ کیا جائے. نمبر 3، سوشل ریسپانسبلٹی. ڈیوی believed education should foster social responsibility, critical thinking and democratic values. ڈیوی کے مطابق ایجوکیشن کا مقصد ہی طالب علم میں معاشرتی ذمہ داری کو اجاگر کرنا، اس کے کریٹیکل تھنکنگ کی صلاحیت کو بیدار کرنا اور جمہوری اقدار کو پہچاننا ہے. نمبر 4، انٹیگریٹڈ کریکولم. He promoted an integrated curriculum that connects subject and relates to real life situation. ڈیوی پروگریسو ایجوکیشن میں انٹیگریٹڈ کریکولم کی بات کرتا ہے، یعنی وہ مربوط نصاب پر زور دیتا ہے جو کہ مختلف مضمون کو ایک ساتھ جوڑتی ہے اور ان کو اس طرح اپلائی کیا جاتا ہے کہ طالب علم اپنی عملی زندگی میں، اصل زندگی میں ان کو لاگو کر سکے. تھینک یو سو مچ.